बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सोशल मीडिया पर कुछ लोगों को ये कहते हुए सुना है कि जो 10 मुहर्रम की जो नियाज़ दी जाती है, सबीलें लगाई जाती हैं, यहाँ से पानी नहीं पीना चाहिए, ये हराम है। ऐसे लगता है कि इन लोगों को हलाल हराम के जो असल उसूल हैं उनका भी कंसेप्ट क्लियर नहीं है। इस वजह से वो ये छोटी छोटी बातों पर जो है वो हराम के फतवे जारी कर देते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक बात बताऊँ कि ये जो सबीलें लगाई जाती हैं, इसमें पानी पिलाया जाता है, शरबत पिलाया जाता है, दूध पिलाया जाता है, या हलीम बना के तकसीम की जाती है, या लोग दुआएँ करते हैं तरह तरह की। इनमें असलन कोई चीज़ ऐसी नहीं है कि जो शरीयत जिसकी मुखालफत करती हो, और अल्लाह और उसके रसूल के नज़दीक ये मुस्तहसन अमल हैं, अच्छे अमाल तसव्वुर किए जाते हैं और इस्लाम की बुनियादी वैल्यूज़ में से आते हैं। अब रहा मसला कि 10 मुहर्रम को अगर ऐसा किया जाए तो क्या ये नाजायज़ होगा? तो जवाब ये है कि ऐसा बिल्कुल भी नाजायज़ नहीं है। असल में जो काम भी कोई करता है उसकी नीयत का एतबार होता है, चूँकि आप जानते हैं कि अमलों का दारोमदार नीयतों पर होता है। किस बंदे की नीयत क्या है, नीयत क्या है। और नीयत आमतौर पर जो सबीलें लगाते हैं उनकी नीयत ये होती है कि दो तरह की नीयतें दरमियान में होती हैं। एक ये होता है कि वो शुहदाए करबला के साथ अपनी अकीदत का इजहार कर रहे होते हैं, और दूसरा ये होता है कि उनके इसाले सवाब के लिए ये खाने पका के तकसीम कर रहे होते हैं। तो अब दोनों नीयतें जो हैं वो बड़ी अच्छी हैं, और इसमें जो है ना वो अल्लाह और उसके रसूल के नज़दीक काबिल कबूल हैं, और इसके अंदर कोई खिलाफ शरअ चीज़ नहीं है। तो दरअसल जो इस तरह के लोग हैं जो इनके ख़िलाफ़ बोलते हैं और इन न्याज़ के ख़िलाफ़ बोलते हैं, इन सबीलों के ख़िलाफ़ बोलते हैं और लोगों को मना करते हैं, असल में अगर आप थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाएँ इन लोगों की अगर वो साइकी को आप चेक करें तो आपको पता चलेगा कि ये वही लोग हैं जो यज़ीद को अमीरुल मोमिनीन कहते हैं और उसको जन्नती बनाते फिरते हैं, और उसके लिए जो है ना वो तौबा के वो दरवाज़े खोलते फिरते हैं। तो मैं आपको एक बात बताऊं कि ये असल में जो है वो आले रसूल का जो बुग़्ज़ होता है, जिसका इज़हार इंसान मुख्तलिफ़ तरीक़ों से करता है, और ये लोग इस तरह से करते हैं। तो मैं इस वक्त कुछ रिवायात वो बयान करूँगा जिनके दिलों में आले रसूल के लिए बुग़्ज़ हो, और उनका अंजाम क्या होने वाला है, और फिर जो लोग आले रसूल से मोहब्बत रखते हैं उनको क्या सिला मिलने वाला है। मैं आज उस पर बात करने लगा हूँ। तो सबसे पहले मैं आपके सामने एक हदीस मुबारका बयान करता हूँ जिसे बयान किया है जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, इसको बयान करते हैं, और इसे इमाम तबरानी ने, इमाम ज़ाबी ने और इमाम हैसमी ने इसको बयान किया है। वो बयान करते हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हम आले बैत के साथ जो कोई बुग़्ज़ रखता है तो रोज़े महशर वो यहूदियों के साथ खड़ा किया जाएगा। तो जाबिर बिन अब्दुल्ला बयान करते हैं कि मैंने पूछा या रसूल अगर वो अगरचे वो नमाज रोज़ा करता हो, आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हाँ, अगरचे वो नमाज रोज़ा करता हो और अपने आप को मुसलमान कहता हो, फिर ज़ाफ ज़ाहिर कि मुसलमानों वाले सारे अमाल करता हो, इसके बावजूद वो रोज़े महशर यहूदियों के साथ खड़ा किया जाएगा। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो शख्स मेरी उम्मत में से नहीं होगा। तो आप अंदाज़ा करें कि आले रसूल का जो बुग़्ज़ है आपको आका अलैहिस्सलाम की उम्मत से ही बाहर निकाल देता है। फिर उसके बाद इसी से मिलती जुलती एक और रिवायत मौजूद है जिसे इमाम तबरानी ने अपनी मौजम अल कबीर में बयान किया है। इसके अंदर भी दायमी जहन्नमी बनते हैं जो आले रसूल के साथ बुग़्ज़ रखने वाले हैं। वो हदीस मुबारका इस तरह से है कि सलमान फ़ारसी बयान करते हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिसने इन दोनों यानी कि इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ बुग़्ज़ रखा या उनके साथ बगावत की, तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो मेरे यहाँ भी मबग़ूज़ हो गया, यानी कि मेरा भी उस पर गज़ब हो गया। फिर आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो जिस पर मेरा गज़ब हो गया तो फिर वो अल्लाह के गज़ब का शिकार हो गया। फिर आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिस पर अल्लाह गज़बनाक हो जाए तो अल्लाह ताला फिर उसको जहन्नम के अज़ाब में दाखिल कर देता है। फिर आका अलैहिस्सलाम ने उसके बाद फरमाया कि जहाँ उसके लिए हमेशा का ठिकाना होगा। तो आप ये देखें कि आले इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ बुग़्ज़ रखने वाला या उनके साथ बगावत करने वाला कोई शख्स जो है वो दायमी जहन्नमी बन जाता है, उसके जन्नत में पलट कर आने का कोई इम्कान नहीं है। तो ऐसे लोगों को थोड़ा सा हया करना चाहिए, अपना भी, अपनी फैमिली का और अपने सुनने वालों का, कि आप इस तरह के बुग़्ज़ और अदावत वाली बातें ना फैलाएँ तो आपके लिए बेहतर है। और उसके बाद एक हदीस मुबारका है जिस सहीह असनाद रिवायत है जिसे इब्न हिब्बान ने रिवायत किया, इमाम हाकिम ने अपनी मुस्तदरक में बयान किया, इमाम ज़ाबी ने और इमाम हैसमी ने भी इसको लिया है। और इसमें अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े कुदरत में मेरी जान है कि हम आले बैत से कोई भी शख्स जो है ना नफ़रत नहीं रखता, मगर ये कि जो नफ़रत रखता है अल्लाह ताला उसको उठा के जहन्नम में डाल देता है। यानी कि उससे किसी चीज़ के अमाल का पूछगछ नहीं है, बस बुग़्ज़ रखा, नफ़रत रखी जो आले रसूल के साथ, आले बैत के साथ, तो बस इसी वजह से वो जहन्नमी बन जाता है। उसके बाद इमाम हाकिम ने अपनी मुस्तदरक में एक सहीह असनाद रिवायत बयान की है। इसे बयान किया है हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने। आपने फरमाया कि जब कोई कबीला, कोई तबका, कोई ग्रोह आले बैत की मुखालफत करता है तो अल्लाह ताला उसको शैतान की जमात में शामिल कर लेता है। यानी कि वो जो रब की जमात है, अल्लाह की जमात, अल्लाह का जो ग्रोह है, उसमें से अल्लाह उसको निकाल देता है और फिर उसको शैतान के टोले में शामिल कर लेता है। वो शैतानी काम करने लग जाता है। फिर उसका काम यही होता है फितना फसाद करना माशरे में, और लोगों को जो है ना बरगलाना वगैरह, ये काम रह जाता है उसका। तो अब मैं जो इस पर हदीसें बहुत सारी हैं, मगर मैं इस पर इक्तफ़ा करते हुए आगे जो वो हदीस मुबारका बयान करने लगा हूँ कि जो लोग आले रसूल से मोहब्बत रखते हैं उन्हें फ़ायदा क्या होता है।
تو اس پر ایک روایت ہے جسے امام دہلوی نے روایت کیا ہے، عبداللہ بن عباس روایت کرتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میں درخت ہوں، فاطمہ اس کی ٹہنی ہے، علی اس کا شگوفہ ہے، یعنی کہ جو کلی ہوتی ہے پھول بننے سے پہلے جو کلی ہوتی ہے وہ شگوفہ ہے، حسن و حسین اس کا پھل ہیں، اور اہل بیت سے محبت رکھنے والے اس کے پتے ہیں۔ پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ سب جنت میں ہوں گے، ایک ساتھ ہوں گے، اور یہ حق ہے، یہ حق ہے۔ آقا علیہ السلام نے 2 بار فرمایا کہ جو لوگ اہل بیت سے محبت رکھنے والے ہوں گے نا لوگ، وہ جو ہے وہ ان کو صلہ یہ ملے گا کہ وہ جنت میں ہوں گے، تو یہ سب ایک ساتھ ہوں گے جنت میں۔ پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ اگلی روایت جو ہے اس کو بیان کیا امام ترمذی نے، ابن حبان نے اپنی صحیح میں، اور صحیح الاسناد روایت ہے، اور اسے امام طبرانی نے بھی اس کو لیا ہے، اور اس میں بھی حضرت اسامہ بن زید بیان کرتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ حسن و حسین میرے بیٹے ہیں، اور اے اللہ ان سے میں محبت کرتا ہوں، تو بھی ان سے محبت کر۔ اور پھر اگلی بات فرمائی کہ ان سے محبت کرنے والوں سے بھی تو محبت کر۔ دیکھیں کوئی بندہ اگر یہ چاہتا ہے کہ میرا رب مجھ سے محبت کرے تو اس کا بڑا آسان سا فارمولہ دے دیا گیا ہے کہ وہ امام حسن اور امام حسین علیہ السلام کے ساتھ محبت کرے، تو اللہ تعالیٰ کی محبت بھی اس کو مل جائے گی، اور اللہ کے رسول کی محبت بھی آٹومیٹکلی اس کو مل جائے گی۔ اور اس کے بعد ایک اور حدیث مبارکہ ہے جس کو امام ترمذی، امام نسائی، ابن حبان نے بیان کیا، اور امام احمد بن حنبل نے اپنی مسند میں اس کو بیان کیا ہے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ حسن و حسین جنتی جوانوں کے سردار ہیں۔ یہ حدیث مبارکہ آپ نے 12 سنی ہوگی۔ تو عبداللہ بن عمر کی روایت میں آتا ہے کہ جو علی ہیں وہ ان سے بہتر ہیں، یعنی کہ ان کا مقام اور مرتبہ امام حسن اور امام حسین علیہ السلام سے بھی بہتر ہے، اس لیے کہ وہ ان کے والد ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ ایک اور روایت ہے جس کو امام احمد بن حنبل نے اپنی مسند میں لیا ہے، امام طبرانی نے اپنی معجم الکبیر میں اس کو لیا ہے، اور یہ حدیث مبارکہ اس طرح سے ہے کہ آقا علیہ السلام کے سامنے مولا علی شیر خدا نے شکایت کی جا کے کہ لوگ ہم سے حسد رکھتے ہیں، یعنی کہ ہمارا مقام اور مرتبہ جو آپ بیان کرتے ہیں اس کی وجہ سے لوگ ہم سے حسد رکھتے ہیں۔ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ علی کیا تم اس بات سے راضی نہیں ہو کہ تم جنت میں داخل ہونے والے پہلے 4 مردوں میں تم چوتھے نمبر پر ہو؟ فرمایا کہ سب سے پہلے میں داخل ہوں گا، پھر حسن، حسین اور مولا علی شیر خدا، یہ 4 مرد جنت میں سب سے پہلے داخل ہوں گے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ ان کا کتنا بڑا مقام اور مرتبہ ہے۔ پھر اس کے بعد امام حاکم نے اپنی مستدرک میں ایک اور روایت بیان کی ہے جس میں مولا علی شیر خدا خود بیان کرتے ہیں، یہ روایت ان کی اپنی مرضی روایت کرتا ہے، تو وہ بیان کرتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ سب سے پہلے جنت میں داخل ہونے والوں میں میں ہوں گا، علی، فاطمہ، حسن اور حسین ہوں گے، یعنی کہ جو 5 تن پاک کا جو نام ہم لیتے ہیں نا، تو یہ باقاعدہ حدیثوں میں اہل سنت کی کتب میں یہ نام اسی طرح سے آئے ہوئے ہیں کہ میں، علی، فاطمہ، حسن اور حسین، یہ سب سے پہلے یہ لوگ جنت میں داخل ہوں گے۔ پھر مولا علی شیر خدا فرماتے ہیں کہ میں نے پوچھا یا رسول اللہ جو لوگ ہم سے محبت رکھنے والے ہیں ان کا کیا ہوگا؟ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ ہمارے پیچھے پیچھے آ رہے ہوں گے۔ تو یوں سمجھیں کہ آل رسول سے محبت رکھنے والے لوگ سب سے پہلے جنتوں میں داخل ہونے والے لوگ ہوں گے، یعنی کہ اب تک پوری امتیں، باقی ساری امت اور سابقہ امتیں وہ ابھی پیچھے ہوں گی، اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا یہ شرف دے گا آل رسول سے محبت کا کہ یہ لوگ سب سے پہلے جنت میں داخل ہوں گے۔ تو اس کے بعد آپ یہ دیکھیں ایک اور حدیث مبارکہ آتی ہے، حضرت علی ہی روایت کرتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ قیامت کے دن جو حشر کا دن ہوگا، جس دن لوگوں میں افراتفری ہوگی، سورج سوا نیزے پر ہوگا اور ہر کوئی پریشان حال ہوگا، تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میں، علی، فاطمہ، حسن اور حسین اور ہم سے محبت کرنے والے یہ سارے لوگ ہم اکٹھے ہوں گے، یعنی کہ ہم ایک ہی جگہ پر ہوں گے۔ آپ دیکھیں کہ جس جگہ پر اللہ کے رسول موجود ہوں، پھر ان کی آل بیت ہو، پھر ان کے ساتھ محبت کرنے والے ہوں، تو وہاں کتنا سکھ اور چین ہوگا کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم اور ہمارا کھانا پینا اکٹھا ہوگا، یعنی کہ جس وقت کھانے کا ٹائم آئے گا، بھوک لگے گی، تو ان سب کو اکٹھا سرو کیا جائے گا۔ تو پھر وہ کہتے ہیں کہ لوگوں کے فیصلے ہو رہے ہوں گے، یہاں تک کہ ہم ایک ساتھ بیٹھے رہیں گے، کھا پی رہے ہوں گے، اور ان لوگوں کے فیصلے ہو جائیں گے جنہوں نے جنت میں جانا ہے یا جہنم میں جانا ہے۔ تو اسے امام طبرانی نے اور امام حیثمی نے روایت کیا ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ آل رسول سے محبت رکھنے والے جو لوگ ہیں ان کا تو حشر کا جو میدان محشر کا دن ہے، قیامت کا دن ہے، وہ ان کا پکنک پوائنٹ ہوگا۔ تو وہ وہاں پر یعنی کہ سائے میں بھی ہوں گے، سکون کے ساتھ ہوں گے، کھا پی بھی رہے ہوں گے۔ تو یہ جو لوگ آل رسول کی جو نیاز دیتے ہیں، تو دراصل یہ شہدائے کربلا کے ساتھ اپنی عقیدت اور محبت کا اظہار کرتے ہیں، اور جو لوگ یہ نیاز دیتے ہیں وہ ایک تو ایصال ثواب ان تک پہنچتا ہے، اور پھر نہ صرف ان تک ایصال ثواب پہنچتا ہے بلکہ یہ ان کے اپنے لیے بھی بہتر ہے کہ جب آپ محبت کا اظہار کرتے ہیں اور آپ کی محبت اگر قبول ہو جاتی ہے تو پھر میں نے آپ کو بتا دیا کہ روز محشر آپ کا حشر آل رسول کے ساتھ ہوگا، اور پھر وہ کتنے نفع کی بات ہے۔ اور اگر خدا نہ خواستہ اگر دل میں کسی قسم کا بغض ہے، عداوت ہے، کوئی میل ہے، تو پھر دائمی جہنمی بن جانا بھی کوئی دور نہیں ہے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے دلوں میں آل رسول کی شدید محبت اور مودت ڈال دے، اور کسی قسم کا میل اور عداوت سے ہمیں اللہ بچا کے رکھے، اور ہمارا عشر بھی اللہ تعالی روز محشر آل رسول کے ساتھ کرے۔ اللہ تعالی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔